अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं दोस्तों। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान में कौन से साइबर क्राइम के हवाले से लॉज इस्तेमाल किए जाते हैं। देखिए, आज के डिजिटल एज में इंटरनेट का इस्तेमाल बहुत बढ़ चुका है और इंटरनेट अब हमारी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बन चुका है और हमारा ज़्यादातर जो वक्त है वो ऑनलाइन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर गुजरता है। अब हम ऑनलाइन कारोबार भी करते हैं, ऑनलाइन बैंकिंग भी कर रहे होते हैं, ऑनलाइन एजुकेशन हासिल करते हैं, ऑनलाइन हम लोगों से राब्ते में आते हैं और इवन के ऑनलाइन इंफॉर्मेशन हम यानी रिसीव कर रहे होते हैं। तो ज़ाहिर बात है, जितना इंटरनेट ने हमारी ज़िंदगी में सहूलियात में प्रोवाइड की हैं, तो साथ-साथ में कुछ क्राइम्स हैं वो भी मंज़र आम पे आ चुके हैं कि अब ऑनलाइन बहुत सारे क्राइम्स बढ़ चुके हैं और बहुत सारे फ्रॉड जो है ना वो ऑनलाइन हो रहा होता है, मोबाइल के ज़रिए, इंटरनेट के ज़रिए, वेबसाइट्स के ज़रिए, सोशल मीडिया के प्लेटफ़ॉर्म्स के ज़रिए। तो अब इन साइबर क्राइम्स को कंट्रोल करने के लिए, काउंटर करने के लिए भी मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ ने लेजिस्लेशन की है, कानून साज़ी की है। तो उस हवाले से पाकिस्तान ने भी कुछ कवानीन बनाए हैं साइबर क्राइम्स को कंट्रोल करने के लिए। तो सबसे पहले साइबर क्राइम यानी वो इलीगल एक्टिविटी जो कंप्यूटर या मोबाइल या इंटरनेट या सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से की जाती है। अब इसमें कौन से साइबर क्राइम्स आते हैं, जैसे किसी का सिस्टम हैक करना, ठीक है, उसकी एक्सेस अपने कंट्रोल में ले लेना, किसी को डिफेम करना ऑनलाइन, उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा करना, फेक इंफॉर्मेशन फैलाना, उसको डिफेम करना, उसकी बदनामी करना, उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन करना। इसके अलावा साइबर हरासमेंट, ब्लैकमेलिंग, ये भी साइबर क्राइम है। किसी की आइडेंटिटी चुरा के अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करना या किसी के नाम पे कोई फेक सोशल मीडिया प्रोफाइल बना लेना, ठीक है। इसके अलावा जनाब ऑनलाइन फ्रॉड करना फाइनेंशियल, ठीक है, किसी को कॉल करना कि जी मैं जो है ना वो फ़लाँ बैंक से बात कर रहा हूँ और आपका इतना लोन है, ये है, वो इस तरह की एक्टिविटी करना, फ़िशिंग करना, किसी के मुतल्लिक हेट स्पीच करना, फेक न्यूज़ को फैलाना और इसके अलावा किसी की डेटा जो है जो इन्फॉर्मेशन जो उसकी कंप्यूटर या मोबाइल पे मौजूद है उसको चोरी करना, उसकी प्राइवेसी को ब्रीच करना या इवन के उससे जो है ना डिजिटल एक्सटॉर्शन करना, यानी उससे तावान लेना कि जी फलां अगर आपने मुझे इतने पैसे नहीं दिए तो हम मेरे पास जो आपकी तस्वीर हैं, वीडियोज़ हैं, इन्फॉर्मेशन है, डॉक्यूमेंट्स हैं, वो मैं जो है ना अपलोड कर दूंगा या मैं आगे जो है ना वो पब्लिश कर दूंगा। इस तरह की ये जितने भी चीज़ें हैं ये साइबर क्राइम्स की कैटेगरी में आते हैं। तो जहाँ पे साइबर क्राइम्स लोगों की रेपुटेशन वगैरह को नुकसान पहुंचाते हैं, फाइनेंशियल लॉस को नुकसान पहुंचाते हैं, साथ साथ में लोगों के लिए एक किस्म का ट्रॉमा भी क्रिएट करते हैं, ठीक है। और आप लोगों को अच्छे से पता है कि डे बाय डे अब ये जो साइबर क्राइम्स है ये बढ़ते जा रहे हैं। अगर हम पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान में पिछले 5 साल के अंदर जो है ना साइबर क्राइम्स तो बहुत हुए हैं, लेकिन जो लोग गिरफ्तार किए गए हैं वो सिर्फ 7,000 किए गए हैं। 2020 से लेकर 2024 का जो डेटा है उसमें देखा जाए तो सिर्फ 7,000 लोगों को जो है ना अरेस्ट किया गया है और उसमें से सिर्फ 222 लोगों को कन्विक्ट किया गया है। तो ये बड़ी ख़राब सूरत हाल है। यानी इसका मतलब है कि हमारा जो साइबर क्राइम के हवाले से जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है, जो कन्विक्शन रेट है वो बहुत कम है, बल्कि वो 3.16% तक पहुंच चुका है। इसके अलावा लेकिन अगर दूसरी तरफ देखा जाए 2025 में सिर्फ 35% जो है ना साइबर क्राइम के अंदर इजाफा हुआ है, जिसके अंदर व्हाट्सअप को हैक करना, डिजिटल फाइनेंशियल फ्रॉड, क्योंकि ये जो नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है एनसीसीआई है, इसके ऑफिशियल ने यह दावा किया है कि जनाब पिछले एक साल के अंदर 2025 में 35% जो है ना साइबर क्राइम के अंदर इजाफा हुआ है। तो खैर इन चीज़ों को काउंटर करने के लिए फिर हुकूमत ने बहुत सारी कानून साजी की हुई है। कुछ पहले कानून साजी की हुई थी और कुछ अब नए कवानीन भी बनाए जा रहे हैं। ये देखें जी, साइबर क्राइम्स की कन्विक्शन 2020 से लेकर 2024 तक मैं आपको बता चुका हूं कि सिर्फ जनाब इन 5 सालों में 7,000 बंदे पकड़े गए, अरेस्ट किए गए, गिरफ्तार किए गए और जो कन्विक्शन हुई सिर्फ 222 लोगों की हुई। तो ये बड़ी ख़राब सूरत हाल है। हमारी कन्विक्शन रेट ज़्यादा होना चाहिए और हमारे जो साइबर क्राइम्स के हवाले से जो इदारे हैं उनको ज़्यादा मुतहरिक होना चाहिए और वो मज़ीद जो है ना अच्छे से काम करें। अच्छा जी, अब देखते हैं पाकिस्तान के अंदर कौन से साइबर लॉज हैं। देखिए, वैसे तो पाकिस्तान में छोटे मोटे बहुत सारे साइबर लॉज यानी कि बनाए गए हैं और मौजूद भी हैं, लेकिन जो बुनियादी तौर पे 3 बड़े लॉज हैं जो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। उसमें सबसे पहले है इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन ऑर्डिनेंस 2002 ईटीओ। उसके बाद है इलेक्ट्रॉनिक या साइबर क्राइम बिल 2007 जिसको पीईसीओ 2007 भी कहा जाता है। और उसके बाद जो तीसरे नंबर पे जो आज भी इस्तेमाल किया जाता है वो है प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स क्राइम एक्ट पीका 2016। तो अब इन 3 साइबर लॉज के बारे में हम बात करेंगे। तो जनाब सबसे पहले है इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन
آرڈیننس 2002، یہ جو آرڈیننس تھا یہ مشرف کے زمانے میں جو ہے نا وہ متعارف کرایا گیا، اور یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان کا پہلا قانون تھا جس نے جو الیکٹرانک اور آن لائن جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اس کو ایک لیگل اسٹیٹس دیا۔ یعنی لوگ پہلے آن لائن کاروبار کر رہے ہوتے تھے، کوئی چیزیں ایک دوسرے کو شیئر کرتے تھے، اس کی کوئی لیگل حیثیت نہیں تھی، اور ایون کہ جو آن لائن ڈاکومنٹس ہوتے تھے، آن لائن جو الیکٹرانک سگنیچر ہوتا ہے، کوئی سرٹیفکیٹ کسی نے جاری کیا، کسی نے کوئی جو ہے نا آپ کو ای میل کی، کوئی امپلائمنٹ کا لیٹر جاری کیا، تو اس کا کوئی لیگل اسٹیٹس نہیں ہوتا تھا۔ لیکن جب یہ قانون بنا تو اس کے بعد انہوں نے کیا کیا، جتنے بھی الیکٹرانک ڈاکومنٹس ہیں، چاہے وہ پی ڈی ایف فائل ہے، چاہے وہ ورڈ فائل ہے، یا آپ کی ای میلز ہے، یا ڈیجیٹل سگنیچر، ایک سگنیچر تو ہوتا ہے نا وہ جو آپ پیپر کے اوپر کر رہے ہوتے ہیں، ایک ڈیجیٹل سگنیچر بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو آپ محفوظ کر کے اس کی تصویر بنا کے یا اس کے گرافکس بنا کے محفوظ کر دیتے ہیں وہ، اور اس کے علاوہ جو آن لائن ٹرانزیکشن ہوتی ہے، آن لائن آپ نے کوئی چیز خریدی آن لائن جو ہے نا ویب سائٹ سے، تو یہ ساری چیزوں کو انہوں نے اس قانون نے پروٹیکشن دی۔ یعنی اس قانون سے پہلے آپ آن لائن کچھ بھی کر رہے ہو، کانٹریکٹ کر رہے ہو، کوئی جو ہے نا کوئی کسی سے کوئی چیز خرید رہے ہو، یا کوئی بھی اس طرح کا جو ڈاکومنٹ تھا اس کی کوئی لیگل اسٹیٹس نہیں تھا۔ لیکن اس قانون نے 2002 میں جب یہ انٹروڈیوس کرایا گیا تو اس نے جتنی بھی ہماری آن لائن ایکٹیویٹی ہوتی ہے اس کو ایک لیگل فاؤنڈیشن پرووائڈ کی، یعنی کہ اب ہم یعنی کہ ہماری معیشت جو ہے ایک طرف ڈیجیٹل اکانومی کی طرف شفٹ ہو گئی۔ اب یعنی کہ آن لائن جتنی بھی چیزیں ہوتی تھی وہ بھی کاؤنٹ ہوتی تھیں، پہلے نہیں کاؤنٹ ہوتی تھی۔ کہتے آن لائن کیا ہوتا ہے، آن لائن یعنی کہ کیا، یعنی کہ آپ جو ہے نا کاروبار کر رہے ہیں، کیا چیزیں جو ہے ٹرانزیکشن کر رہے ہیں، مطلب میں نے آن لائن ایک بندے سے یعنی کہ کوئی پروڈکٹ منگوائی اور آن لائن میں نے اس کو پیمنٹ کر دی، تو وہ پہلے ریکارڈ نہیں، حصہ نہیں بنتی تھی، لیکن اس قانون کے بعد اس چیزوں سب کو ریکارڈ کا حصہ بنایا گیا اور ان کو پراپر ایک لیگل اسٹیٹس دیا گیا۔ اچھا جی، تو اس کا اب مین آبجیکٹو کیا تھا اس قانون کا؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جتنے بھی الیکٹرانک ریکارڈز ہیں یا ڈاکومنٹس ہیں ان کو ویلیڈیٹ کیا جائے، ان کو قانونی تحفظ دیا جائے۔ اس کے علاوہ جو ڈیجیٹل سگنیچرز ہیں ان کو قبول کرنا شروع کیا گیا، اور ایون کہ جو آن لائن بزنس ہے، بینکنگ ہے، اس کو سیکیور کیا گیا، اس کو سیو کیا گیا۔ اس کے علاوہ جو ای کامرس ہے، آن لائن جتنا بھی ہم کاروبار کرتے ہیں اس کو بھی انہوں نے ایک لیگل پروٹیکشن دی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ کہ حکومت اور پرائیویٹ سیکٹر میں آئی ٹی انفارمیشن ٹیکنالوجی کا جو استعمال ہے اس کو پروموٹ کرنے کی بات کی۔ انہوں نے اس قانون نے لوگوں کو یعنی کہ وہ کیا، کنونس کیا کہ بھئی آپ زیادہ سے زیادہ جو چیزیں ہیں نا آن لائن کیا کریں، تاکہ آن لائن جو ہے نا ہمارا جو ڈیجیٹل اکانومی وہ بہتر ہو۔ اچھا جی، اب اس کے کی فیچرز کیا ہیں، کیا کیا اہم چیزیں؟ سب سے پہلے ہے لیگل ریکگنیشن آف الیکٹرانک ڈاکومنٹس۔ یہ الیکٹرانک جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں، جیسے ہماری پی ڈی ایف فائل ہوتی ہے، ہماری ورڈ فائل ہوتی ہے، کوئی بھی اس طرح کا، یا کوئی تصویر ہوتی ہے، کوئی ڈاکومنٹ ہے، کوئی ڈاکومنٹ جو آپ نے اسکین کیا ہوا ہے، یہ ساری ایون کہ آپ کی ای میلز ہیں، اب ان کو اسی طریقے سے مانا جاتا ہے جس طرح ایک فزیکل پیپر کو مانا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا، ریکگنیشن آف ڈیجیٹل سگنیچر۔ جو ڈیجیٹل سگنیچر ہے، ڈیجیٹل اگر آپ نے کوئی سائن کیا ہے، آپ کا ایک سائن محفوظ پڑا ہوا ہے کمپیوٹر کے اوپر، اور آپ نے ایک بندے نے آپ کو کہا کہ سر جی مجھے یہ لیٹر ایشو کریں، آپ نے آن لائن اس کو لیٹر بنایا اور وہ جو سگنیچر ہے اس کے اوپر آپ نے امپوز کر دیا، یعنی فزیکل سائن نہیں کیا بلکہ وہ جو ڈیجیٹل آپ کے پاس وہ جو سیمپل پڑا ہوا تھا سگنیچر کا، وہی اس کے ڈاکومنٹ کے اوپر لگا دیا، تو اب وہ بھی جو ہے نا اس کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیا گیا، تاکہ یہ، کیونکہ پہلے نا ڈیجیٹل سگنیچر وہی مانا جاتا تھا جو آپ ہاتھ سے پین سے کرتے تھے۔ انہوں نے کہا نہیں جی، اب آپ ڈیجیٹل بھی جو ہے نا سگنیچر جو ہے نا وہ جو ہے نا ایشو کرا سکتے ہیں، اور اس کو لیگل اسٹیٹس دیا گیا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جو الیکٹرانک کمیونیکیشن ہوتی ہے، ای میل کرنا، فیکس میسیجز کرنا، ایس ایم ایس یا آن لائن میسیج کرنا، اس کو بھی اس قانون نے لیگل پروٹیکشن دی، اور اس کو ایز اے ایویڈنس کے طور پر آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ای کامرس ہے اس کو سپورٹ کیا، یعنی آن لائن شاپنگ ہوتی ہے وہ اب لیگل کہلاتی ہے، اور اس کو آپ یعنی کہ جو ہے نا لیگل پروٹیکشن دی گئی۔ آن لائن پیمنٹ کر سکتے ہیں، آن لائن کانٹریکٹ کر سکتے ہیں، ڈیجیٹل انوائسز، یہ ساری چیزیں اب مانی جاتی ہیں۔ تو یعنی اس قانون کی وجہ سے یہ انقلاب آیا کہ بھائی جان آن لائن جتنے بھی ہمارے ڈاکومنٹس ہیں، یا ہم لین دین کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، کوئی ڈاکومنٹ ایشو کرتے ہیں، سرٹیفکیٹ جاری کرتے ہیں، کوئی پیمنٹ کرتے ہیں، اب اس کو قانون کی نظر میں ایک اسٹیٹس دے دیا گیا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ پھر ایک اور چیز تھی کہ یہ جو قانون ہے نا وہ ڈیجیٹل سرٹیفکیٹس بھی آپ ایشو کر سکتے ہیں۔ جو آتھرائزڈ کمپنیز تھی وہ اپنی آئیڈینٹی کے لیے ایک ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ بھی جاری کر سکتی تھیں، وہ بھی انہوں نے اس قانون کے اندر ایڈ کر دی۔ اچھا جی، اس کے بعد ایک دوسرا قانون آیا 2007 میں، جس کو الیکٹرانک سائبر کرائم بل 2007 بھی کہا جاتا ہے، اور دوسرا نام تھا پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز آرڈیننس 2007۔ اس قانون نے کیا کیا، سائبر لاز نے، اس نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ
जो क्राइम्स किए जाते थे ऑनलाइन, उसको उसने एड्रेस किया। यानी कंप्यूटर के ज़रिए, नेटवर्क के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के ज़रिए जो लोग फ्रॉड करते थे, जो क्राइम्स करते थे, जो साइबर क्राइम्स करते थे, उसको इस कानून ने एड्रेस किया। जो पहले वाला कानून था वो तो सिर्फ डिजिटल जो डॉक्यूमेंट्स थे, सिग्नेचर्स थे, ई कॉमर्स था, उसको उसने सिर्फ प्रोटेक्शन दिया और उनको लीगल एक स्टेटस दिया, उनको एक कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया। पहले उनको कोई कानूनी तहफ़्फ़ुज़ नहीं था। लेकिन इस कानून ने क्या किया कि पहली मर्तबा जो क्राइम्स जो ऑनलाइन हो रहे थे कंप्यूटर के ज़रिए, इंटरनेट के ज़रिए, मोबाइल के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए, यूट्यूब के ज़रिए, ईमेल मैसेंजर्स के ज़रिए, उसको इन्होंने एड्रेस किया। तो इस बिल का मकसद ये था, एक तो इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स को डिफाइन करना था कि भाई कौन-कौन से क्राइम्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल क्राइम्स या साइबर क्राइम्स, और दूसरा उन्होंने कहा कि इन क्राइम्स को किस तरह आपने इन्वेस्टिगेट करना है, प्रोसिक्यूट करना है। दूसरा, लोगों को, बिज़नेस को, हुकूमत के इदारों को किस तरह आपने साइबर क्राइम के जो अटैक्स हैं, जो साइबर थ्रेड्स हैं, हमले हैं, उनको किस तरह उनको महफूज करना है। और साथ में इन्होंने ये जो साइबर क्राइम्स थे, इनके अंदर क्या पनिशमेंट दी है, क्या सज़ा देनी है, ये सारा कुछ जो है ना जनाब, इस कानून के अंदर पहली मर्तबा पाकिस्तान में मुतारिफ कराया गया। उससे पहले साइबर क्राइम्स की जो है ना वो प्रॉपर हमें डेफिनेशन कहीं पे नहीं मिलती थी, इस कानून ने ये चीज़ें मुतारिफ कराई। अब इस कानून में कौन से जो ऑफेंसेस थे वो जो एड्रेस किए गए, कौन से साइबर क्राइम, उसमें साइबर टेररिज्म जनाब ये उन्होंने शामिल किया। उन्होंने कहा जी कंप्यूटर या नेटवर्क के ज़रिए अगर आप कोई खौफ फैलाना चाहते हैं तो वो, या लोगों को थ्रेटन करना चाहते हैं, तो वो भी साइबर टेररिज्म कहलाया गया। इसके अलावा डेटा डैमेज, अगर आप किसी की डेटा को डैमेज करते हैं, उसको चेंज करते हैं, यानी किसी की कोई फाइल्स पड़ी हैं, डॉक्यूमेंट्स पड़ा है, आप उसको डिलीट कर देते हैं या उसको डिस्ट्रॉय करते हैं, और या दूसरा आप ऑनलाइन कोई फ्रॉड करते हैं, किसी बंदे को धोखा देते हैं, उसको कहते हैं कि जी मैं बैंक से बात कर रहा हूँ, जबकि आप बैंक से नहीं बात कर रहे हो, उससे जो है ना उसके साथ उसको धोखा देके उससे आपने उसकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन ले ली और उसके अकाउंट में से पैसे आपने उड़ा लिए। ठीक है, इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक फोर्जरी, यानी कि डिजिटल जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको फेक बनाना, उसके अंदर चीज़ें मिसलीड करना, किसी का झूठा सिग्नेचर बनाना, किसी फेक नोटिफिकेशन बना देना, सर्टिफिकेट बना देना। इसके अलावा हैकिंग करना, कंप्यूटर को हैक करना, किसी के मोबाइल को हैक करना, नेटवर्क को हैक करना, यानी किसी के मोबाइल या इंटरनेट का, सॉरी कंप्यूटर का इस्तेमाल उसकी इजाज़त के बगैर, ये भी जुर्म लिखा गया। साइबर स्टॉकिंग, किसी को ऑनलाइन स्टॉक करना, हरास करना, उसको हर वक्त फॉलो करना, उसको हर वक्त मैसेजेस करना, गंदे मैसेजेस करना, उसको धमकाना, उसको डराना। ठीक है, इसके अलावा साइबर स्पैमिंग एंड स्पूफिंग, यानी कि झूठी या मिसलीडिंग किस्म के मैसेजेस करना कि ओ मुबारक हो जी, आपकी जनाब फिरदौस की लोन निकली है, इस लिंक को क्लिक करें तो आपको ये लोन मिल जाएगी, और जब आप क्लिक करते हैं तो जनाब वो आपके अकाउंट से पैसे उड़ जाते हैं, या आपके मोबाइल के अंदर या सिस्टम के अंदर एक वायरस जो है ना वो इंटर हो जाता है। तो ये सारे जो क्राइम्स थे, ये जनाब इस कानून के अंदर पहली मर्तबा इनको डिफाइन किया गया और इनको मेंशन किया गया, और इसमें फिर उन्होंने सजाएं भी लिखी थी। अच्छा जी, उसके बाद जो तीसरा कानून है जो आज भी चल रहा है और बहुत मशहूर है, वो है पीका, यानी प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट 2016। ये जो कानून है, इस टाइम पाकिस्तान में जितने भी साइबर क्राइम्स होते हैं वो इस कानून के तहत डील किए जाते हैं। ये एक कम्प्रिहेंसिव कानून है दोस्तों। इसके अंदर बताया जाता है किस तरह आपने साइबर क्राइम को प्रिवेंट करना है, रोकना है, उसके खिलाफ किस तरह इन्वेस्टिगेशन करनी है, और फिर इनके खिलाफ किस तरह प्रोसिक्यूशन करना है, उनका किस तरह ट्रायल चलना है अदालत के अंदर। ठीक है, और कुछ हुकूमत की जो अथॉरिटीज़ हैं, जो एजेंसीज़ हैं, उनको एम्पावर किया गया, उनको ये इख्तियार दिया गया कि जनाब आप जो है ना साइबर क्राइम के हवाले से जो भी एक्टिविटी हो रही है उनके ऊपर नज़र रखें, लोगों को पकड़ें और उनके खिलाफ ट्रायल चलाएं। अच्छा जी, अब इस कानून का जो मकसद था, एक तो डिफरेंट टाइप्स के जो इलेक्ट्रॉनिक या साइबर क्राइम्स उसको भी डिफाइन किया गया, साथ में प्रो इंडिविजुअल बिजनेस या जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर उसको किस तरह साइबर अटैक से महफूज रखना है। इसके अलावा जो लॉ इन्फोर्समेंट की जो एजेंसीज हैं उनको ये पावर दी गई कि वो अच्छी तरीके से इन्वेस्टिगेट करें, प्रोसिक्यूट करें साइबर ऑफेंसेस के बारे में। और दूसरा, ये पाकिस्तान के जो साइबर लॉज हैं उनको अलाइन किया गया इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक, यानी जो इंटरनेशनल मुख्तलिफ कंट्रीज़ के अंदर जो साइबर क्राइम्स के हवाले से जो तौर तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं या किस तरह इन्वेस्टिगेशन की जाती है, किस तरह लोगों को वहाँ पर पकड़ा जाता है, वो सारी चीज़ें भी हमने इस कानून के अंदर लिख दी, ताकि हमारा ये जो कानून है ना वो एक इंटरनेशनल मेयार का बन जाए। अच्छा जी, अब इसके अंदर बहुत सारे जो है ना वो जराइम हैं, उनकी तफ़सीलात दी गई हैं। जो अहम जुर्म है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले साइबर टेररिज्म, वही
انٹرنیٹ یا موبائل کے ذریعے دھمکانا، ڈرانا، لوگوں کے اندر خوف و ہراس پیدا کرنا، اس کی سزا انہوں نے لکھی ہے اپ ٹو 14 سال اور ساتھ میں فائن 50 ملین کا یا دونوں۔ اس کے علاوہ ہیٹ اسپیچ کرنا، انٹرنیٹ یا موبائل کے ذریعے یا سوشل میڈیا کے ذریعے کسی کے مذہب کے بارے میں، کسی کمیونٹی کے بارے میں، کسی نسل کے بارے میں نفرت پھیلانا، ان پہ الزام لگانا، اس طرح کی بات کرنا، تو اس کی سزا 7 سال تک بتائی گئی ہے، ساتھ میں فائن یا دونوں سزائیں۔ اس کے علاوہ کسی کے بارے میں جو دوسرا یہ کہ ٹیررزم کو پروموٹ کرنا، فنڈ کرنا، ٹھیک ہے نا، یعنی آن لائن آپ ایک پورٹل اوپن کرتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں جی ہمیں یہ فلاں دہشت گرد چاہیے، ہم نے فلاں ملک پہ حملہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، اس طرح کی ایکٹیویٹی کرنا یا ٹیررزم کو فنڈ کرنا یا جو دہشت گردی کی جو کارروائی ہوتی ہے اس کو سپورٹ کرنا، پلان کرنا، تو یہ سارا بھی جو ہے نا وہ بھی آن لائن، تو یہ بھی ایک سائبر کرائم مانا جاتا ہے اور اس کی سزا ہے 7 سال، فائن یا دونوں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ الیکٹرانک فوجری کرنا، یعنی کہ جو ڈیجیٹل انفارمیشن یا ڈیٹا موجود ہے اس کے اندر ہیر پھیر کرنا اور فراڈ کرنا، یا غلط ایک لیگل کلیم کریٹ کرنا، غلط کوئی کانٹریکٹ بنایا، غلط کوئی آپ نے فیک کوئی نوٹیفیکیشن بنا دیا، فیک جو ہے نا آپ نے کوئی انوائس بنائی، تو اس صورت میں 3 سال قید اور ساتھ میں 2,50,000 کا فائن یا دونوں۔ لیکن اگر آپ نے کوئی کرٹیکل انفراسٹرکچر یعنی کہ حکومت کا یا کوئی ڈپارٹمنٹ ہے یا حکومت کے کوئی ڈاکومنٹس ہیں بڑے جو ہے نا سیکریٹ قسم کے، ان کو آپ نے اس طرح چینج کرنے کی کوشش کی ہے تو اس صورت میں 7 سال کی قید یا 5 ملین یا دونوں آپ کو ہوگا۔ اس کے بعد الیکٹرانک فراڈ، یعنی موبائل، انٹرنیٹ یا سوشل میڈیا یا ای میل یا میسنجر کا استعمال کر کے کسی کے ساتھ فراڈ کرنا، اس کو اس طرح مینیپولیٹ کرے کہ وہ بیچارہ آپ کی باتوں میں آ کے آپ کو پیسے دے دے اور آپ بعد میں غائب ہو جائیں، تو اس صورت میں 2 سال قید اور 10 ملین کا فائن یا دونوں۔ اس کے علاوہ کسی کی انفارمیشن کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا، غلط کام کے لیے استعمال کرنا، اس کی پرمیشن کے بغیر، یعنی آپ کا فیس بک پیج ہے نا یا پروفائل بنا ہوا ہے، وہی تصویر اٹھا لی جائے، وہ نام لیا جائے اور دوسرے دوستوں سے پیسے مانگے جائیں، جو اکثر آج کل ہوتا ہے فیس بک پہ کہ اکثر آپ کے نام سے کوئی فیک اکاؤنٹ بن جاتا ہے، وہ دوسرے لوگوں سے، آپ کے دوستوں سے پیسے مانگتا ہے، تو اس صورت میں 3 سال قید یا 5 ملین فائن یا دونوں۔ اس کے علاوہ جناب کسی شخص کی بارے میں جو ہے نا غلط انفارمیشن پھیلانا، اس کی ڈگنیٹی کو نقصان پہنچانا، اس کی ریپوٹیشن کو، اس کی پرائیویسی کو، اس کو بدنام کرنا، اس کو ذلیل و رسوا کرنا، اس صورت میں 3 سال کی قید یا 1 ملین فائن یا دونوں۔ اس کے علاوہ سائبر اسٹاک کرنا، بار بار کسی بندے کے اوپر نظر رکھنا، آن لائن اسٹاک کرنا، میسیجز کرنا، یہ کر رہا ہے، وہ کہاں جا رہا ہے، یا اس کو جناب ہراس کرنا، انٹیمیڈیٹ کرنا، اس کو ڈرانا، اس کو یعنی کہ انکمفرٹیبل فیل کرانا، تو اس صورت میں 3 سال کی قید اور یا ایک 1 ملین فائن یا دونوں۔ اس کے علاوہ اگر کوئی مائنر بچہ ہے اس کے ساتھ آپ یہی حرکت کر رہے ہیں تو 5 سال کی قید ہوگی، ساتھ میں 10 ملین آپ کو فائن پے کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ سائبر بلنگ، یہ بھی لکھا گیا کہ آن لائن کسی کو بلی کرنا، ٹارگیٹ کرنا، میسیجز کے ذریعے اس کا مذاق اڑانا، اس کے اوپر میمز بنانا، اس کو روسٹ کرنا جبکہ وہ انکمفرٹیبل فیل کر رہا ہو، تو اس صورت میں جناب 1 سے لے کر 5 سال قید یا جو ہے نا 1 لاکھ سے لے کر 5 لاکھ تک جو ہے نا وہ فائن آپ کو دینا پڑے گا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ اسپیمنگ، اس میں کیا ہوتا ہے کہ کسی کو مس لیڈنگ میسیجز کرنا بار بار، اور اس طرح کے میسیجز کرنا جس کے اندر وائرس چھپا ہو یا ملیشیس کوڈ ہو، اس صورت میں 3 مہینے کی قید یا 50,000 سے لے کر 5 ملین تک آپ کو فائن پے کرنا پڑے گا۔ اسپوفنگ، فیک ویب سائٹ کریٹ کرنا، میسیج کرنا اور ایک ایسی جگہ سے اس کو مس لیڈ کرنا، ٹھیک ہے نا، آپ نے کوئی فیک ایک ویب سائٹ بنائی آن لائن شاپنگ کی، لیکن جب کہ وہ چیزیں آپ کے پاس تھیں، لوگوں نے آپ کو پیسے دے دیے اور آپ پیسے لے کے بھاگ گئے، تو اس صورت میں 3 سال کی قید اور 5 لاکھ فائن وغیرہ بھی دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ فیک یا فالس انفارمیشن، کسی کے متعلق غلط خبر پھیلانا لوگوں کو، اور کسی کے متعلق غلط لوگوں کو مس لیڈ کرنا، اس صورت میں بھی آپ کو 3 سال کی قید یا 2 ملین آپ کو فائن پے کرنا پڑے گا۔ تو یہ کچھ کرائمز تھے جو میں نے آپ کو بتایا، زیادہ میں ڈیٹیل میں نہیں گیا کیونکہ ہم اوورال سائبر لاس کو ڈسکس کریں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس اب ایک ایجنسی ہے، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی، جو 3 مئی 2024 کو بنائی گئی۔ اس سے پہلے FIA یہ کام کرتی تھی، اس کے FIA میں ایک سائبر کرائم ونگ تھی، اب یہی کام ہماری جو ہے نا NCCIA کرتی ہے۔ اس کا کام یہ ہے، ایک تو سائبر آفینسز جتنے بھی ہیں، جرم ہیں، اس کی انویسٹیگیشن کرنا،
ठीक है। और डिजिटल एविडेंस कलेक्ट करना, उनको प्रिजर्व करना लीगल प्रोसीडिंग के लिए, ठीक है। और जितने भी साइबर क्राइम केसेस हो रहे हैं उसके ऊपर नज़र रखना, इंक्वायरीज करना, लोगों को अरेस्ट करना और उसके बाद लोगों और उनके मामला को अदालत में लेके जाना, ठीक है। इसके अलावा जो इंटरनेशनल साइबर क्राइम ऑर्गेनाइजेशन है उसके साथ कोऑर्डिनेट भी करना, ठीक है। अब एक पाकिस्तान में बंदा बैठ के साइबर क्राइम करता है और फिर यूके भाग जाता है, तो फिर यूके की जो साइबर क्राइम जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके साथ राब्ते में आना ताकि वो बंदा पकड़ा जाए। इसके अलावा साइबर सिक्योरिटी के हवाले से जितने भी इश्यूज़ हैं उसके मतलब अवेयरनेस फैलाना, लोगों को समझाना, लोगों का एतमाद लेना, लोगों को गाइड करना, ये सारे काम जो है ना ये NCCI करती है। अभी तो NCCI जो है ना बेचारा आजकल बड़ा मुश्किल में है, क्योंकि इसके अंदर जो जो बंदे काम कर रहे हैं, जो ऑफिशियल्स हैं, वो खुद जनाब जो है ना साइबर क्राइम्स के अंदर इन्वॉल्व हैं, लोगों से पैसे लेते हैं, लोगों को ब्लैकमेल करते हैं, झूठे मुकदमे बनाते हैं, कहते हैं कि जी इतने पैसे दें हम आपकी ज़मानत करवा देंगे। डकी भाई का केस आप लोगों के सामने है इस हवाले से। सो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो। इस वीडियो के अंदर मैंने आपको पाकिस्तान में जितने भी साइबर क्राइम्स के हवाले से जो लॉज है उनके बारे में एक सरसरी सी इन्फॉर्मेशन दी है। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं गया क्योंकि ये एक मुकम्मल टॉपिक है, तो आगे चल के हम ये जितने भी लॉज हैं इनको डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो जनाब ये थी हमारी आज की वीडियो। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।